बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर सैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, नई गलतियां तो काबिल माफ़ी होती हैं, लेकिन गलतियों की तकरार जुर्म की हैसियत रखती है। आज हम अपना 85वां यौम पाकिस्तान मना रहे हैं, लेकिन गलतियां हमसे वही हुए जा रही हैं। वही मुआशी तनज़ुली का हम शिकार हैं, दहशत गर्दी पाकिस्तान में है, सियासी अदम इस्तेकाम है। हर कुछ अरसे बाद हम ये कहते हैं कि मुल्क एक नाजुक मोड़ पे खड़ा है, हम तरक्की माकूस का शिकार हैं। ऐसे में हम क्या देखें, हल मसाइल का क्या निकलेगा, इस तमाम के लिए हम डिबेट ज़रूर करते हैं। लेकिन इस डिबेट से ज़्यादा ज़रूरी है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनकी पॉलिसी में एक तसलसल होना चाहिए। जो पॉलिसी अपनाई गई है, अगली रिजीम चेंज होती है, नई इंतज़ामिया आती है, नए लोग आते हैं, एटलीस्ट जो मंसूबे लगाए गए हैं उन पर काम जारी रहे। जो आपने सोचा हुआ है कि अपने आप को यानी पाकिस्तान को आप 10 साल बाद इधर देख रहे हैं, उस पर आपकी नज़र मरकूज रहे, तभी ये तरक्की का सफ़र तय होता है कौमों की तारीखों में। लेकिन बड़ा अनफॉर्चुनेट है, हमारे यहाँ ये तसलसल एक तो रहता नहीं है, फिर वही घूम फिर के मसाइल हैं जिनका हम कुछ अरसे बाद शिकार हो जाते हैं। बहैसियत कौम हमारा फ़र्ज़ क्या है, इन मसाइल से कैसे निकलेंगे, आज इस पर डिबेट करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मोहम्मद अली, सीनियर तज़कियाकार हैं, हमें ज्वाइन किया है। समीना पाशा साहिबा ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अजमल जामी साहब, सीनियर तज़कियाकार हैं, सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानी ग्रामी का। स्टार्टिंग फ्राम यू जामी साहब, आज 85वां हम यौम पाकिस्तान मना रहे हैं, लेकिन वही गलतियां रिपीट हो रही हैं जो कि हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दी, सियासी अदम इस्तेकाम, मुआशी तरक्की, हमें कहीं पे कोई बेहतरी उस तरह से नज़र नहीं आ रही है। और अगर हम देखें, अपनी तारीख का जायज़ा लें, तो यही गलतियां हमारे साथ रिपीट पे लगी हुई हैं। व्हाट्स योर व्यूज सर? बहुत शुक्रिया कंबर, आपके मेहमानों को भी सलाम, नाजरीन को भी। देखिए, बड़ा दिल दुखता है। हम तो तालिब इल्म हैं, तालिब इल्म के तौर पर एक नाक़िस सी राय का इजहार कर सकते हैं, लेकिन मुझे और आपको ये याद पड़ता है कि जब हम अपने स्कूल कॉलेज में होते थे तो क्या इसी किस्म की गुफ्तगू हम नहीं सुना करते थे? ऐसी ही कंसर्न या ऐसे ही मसाइल का हम इब्लाग टीवी पे या अखबार पे नहीं देखा करते थे? और आज जब मैं और आप और समीना टीवी पे बैठ के सहाफ़ी के तौर पर कुछ काम कर रहे हैं, तो आज भी हमारा सवाल वही है। आज भी हमारी कंसर्न, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात या हमारे डायलेमास वही हैं। इसका मतलब है नथिंग हैज़ चेंज्ड एज़ सच। और उसकी रीज़न मैं आप शायद ना हो उतना, उसकी बुनियादी रीज़न फ़ैसला साज़ होते हैं, उसकी बुनियादी रीज़न डिसीजन मेकर्स होते हैं, उसकी बुनियादी रीज़न्स हमारे सियासतदान हैं और हुक्मरान हैं। मैं क्या कह सकता हूँ इसके ऊपर? आज का दिन वो दिन है जब इस अज़्म को उसका इयादा करना था कि हमने जो ख्वाब देखा, जिस मकसद के लिए इस मुल्क के बारे में एक चार्टर बनाया, कि उस पर हम अमल दरामद हो सका या नहीं हो सका, कामयाबी हासिल की, मुल्क बन गया। लेकिन जो जहाँ आप मुझे लेके जाना चाह रहे हैं गालिबन, देखिए, आज जनाब सदर आसिफ अली जरदारी साहब बड़ा एहतराम हमारे पीपल्स पार्टी के दोस्त बहुत बुरा मनाते हैं। अव्वल तो पाकिस्तान में सबसे बड़ा अलमिया ये है कि किसी भी सियासी जमात के रहनुमा या उसके कायद के हवाले से वो मुस्बत अंदाज में भी तनकीद करें तो वो समझते हैं तौहीन हो गई है। यानी उसको रहनुमा और सियासतदान की बजाय पता नहीं किस मुकाम पे बैठाया होता है। बसात एहतराम जरदारी साहब बड़े करूं हैं, बड़े समझदार हैं, बड़ी उनकी कुर्बानियां हैं, बड़ी जमहूरियत में उनकी लाजवाब दास्तानें हैं, जेलें काटी हैं, सबका एहतराम। लेकिन आप मुझे बताएं कि आज के दिन जो तकरीर जनाब जरदारी साहब ने की, वो मैंने सिर्फ 5 मिनट और 37 सेकंड तक देख सका हूँ। यकीन जानिए, उन 5 मिनट और 37 सेकंड के अंदर वो 50 के करीब फंबल्स हैं। फंबल होना एक नॉर्मल बात है, लेकिन लफ्ज ही अदा ना कर पाना, इसका मतलब है कि ही बैडली नीड्स सम रेस्ट। मुझे अंदाजा है कि उनकी सेहत के मसाइल हैं, मुझे अंदाजा है कि उनकी जुबान के लुकनत के कुछ मसाइल रहे हैं, लेकिन ये आप अभी माजी करीब में देख लें, व्हाट एग्जैक्टली वेंट रॉन्ग विद जो बाइडन। कुछ इसी तरह के मसाइल थे, और फिर दुनिया भर में उनकी गुफ्तगू या उनका भुलक्कड़पन या जुमला पूरा ना कर पाना वो ज़ेब दास्तान बन गया। तो इस मौके पर जब कि सर्विसेज चीफ पीछे बैठे हैं, प्राइम मिनिस्टर पीछे बैठे हैं, सामने कुछ सुफरा और डिग्नेटरीज बैठे हैं, क्या इम्पैक्ट और क्या इंप्रेशन हमारा गया होगा? जनाब जरदारी साहब की अगर तबीयत कुछ नासाज है, कुछ अर्सा छुट्टी कर लें, कुछ अर्सा आराम फरमा लें या सुबकदोश हो जाएं, लेकिन वो जो गुफ्तगू थी वो अगर आप उसे नशर करें तो क्या इम्पैक्ट क्या गया, क्या मैसेज गया उसका? और आज जब हम ये गुफ्तगू सुना रहे हैं और जिस अज़्म का इजहार कर रहे हैं, क्या ऑल इज वेल है हमारे हाउस में? क्या बलूचिस्तान सुलग नहीं रहा?
کیا KPK میں دہشت گردی پہلے سے زیادہ نہیں بڑھ چکی؟ کیا انریسٹ نہیں ہے ان تمام علاقوں میں؟ نہروں کا مسئلہ ہو تو انریسٹ ہے، صوبوں کو وسائل دینے کا مسئلہ ہو تو پھڈا ہے، احتجاج کے علاوہ کوئی دوسری صورت نظر نہیں آتی. پنجاب کے دل کے اسپتال کا رخ کریں تو پتہ چلتا ہے، آج روزنامہ دنیا کی خبر ہے کہ پیسے دے کے پہلے سرجری کروانے کے لیے 2 بندے پکڑے گئے ہیں. تو آل از ناٹ ویل. اور اس کی ریزن میں آپ نہیں ہیں بھائی، اس کی ریزن وہ ہیں جو ڈیسیژن میک کرتے ہیں. سمینہ صاحب، اجمل جاوید صاحب نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا کہ ہم ایج کے جب اس حصے میں آتے ہیں، ہم مثال دیتے ہیں امریکہ کی، وہاں پہ بھی دیکھ لیں کہ جو بائیڈن کو ہٹا دیا گیا کیونکہ پھر کیمالا ہیرس آئیں اور انہوں نے اس کو لیڈ کیا. تو کیوں ہم چپکے رہتے ہیں اس اقتدار سے جب ہماری صحت بھی اجازت نہیں دیتی، جب ہم پر تنقید بھی ہو رہی ہوتی ہے، جب ہم پر یہ بھی کہا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ کو تو زبردستی لایا گیا، پھر بھی آپ اگر اقتدار سے جڑے رہیں، چپکے رہیں، کوئی چیز آپ کی فیور میں نہیں جا رہی، تو ایسی صورتحال میں کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ جی بہت شکریہ قمر زیدی صاحب. بالکل اجمل جامی کی بات سے اتفاق کروں گی. ہم تو جب سے ہوش سنبھالا یہی سن رہے ہیں کہ ہم نازک دور سے گزر رہے ہیں، نازک موڑ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی ختم ہی نہیں ہوا ہے، اور ہمیشہ 77 سال سے وہ نازک موڑ جو ہے وہ چلتا ہی چلا جا رہا ہے. اور پوری جنریشنز ختم ہو گئی ہیں لیکن وہ نازک موڑ ختم نہیں ہوا. اور یہ بالکل رائٹلی ظاہر ہے. اس میں ہم عوام کو کیا کہیں، عوام تو بیچارے پہلے سے زیادہ پسے ہی ہیں. عوام نے ہر موقع پہ قربانی بھی دی ہے، عوام ہر موقع پہ متحد بھی ہوتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن جو فیصلہ ساز ہیں وہ اگر سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے تو اس کا خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑتا ہے، ریاست کو بھگتنا پڑتا ہے، عوام کو بھگتنا پڑتا ہے. اب آپ نے جو ابھی سردار زرداری کی بات کی ہے، یہ سب سے بڑی ایک ایگزامپل ہے کہ ہم لوگ کتنے اقتدار کی ہوس میں مبتلا رہتے ہیں. ایسی کوئی ہمیں لسٹ ہے کہ ہم اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے. بھائی اگر آپ کی صحت اجازت نہیں دے رہی، آپ کی ایج ایک زیادہ ہو گئی ہے، آپ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکتے ملک کے لیے، تو کسی اور کو موقع دے دیں. آپ اپنی ہی جماعت میں سے کسی اور کو موقع دے دیں. اب آپ کو یاد ہوگا نیوزی لینڈ کی جو پرائم منسٹر تھی، جسنڈا آرڈن ان کا نام تھا غالباً، انہوں نے خود ہی اپنے طور پر ہی سیکنڈ ٹرم میں ریزائن کر دیا تھا کہ جی میں آلریڈی جتنا میں پرفارم کر سکتی تھی میں کیا ہے، میں نے پرفارم. اب میرا خیال ہے کسی کو نئے آئیڈیاز کے ساتھ آنا چاہیے جو زیادہ بہتر پرفارم کر سکے. میں اپنا میکسیمم آلریڈی دے چکی ہوں. تو یہ روایات ہیں، حالانکہ وہ بڑی ینگ ہیں، بڑی انرجیٹک ہیں، وہ بھی کر سکتی تھی آگے کام، لیکن ان کو یہ خیال رہتا ہے کہ ہمارے سے زیادہ جو ملک کے لیے بہتر پرفارم کر سکتا ہے وہ آگے آئے. یہاں ہمارے کیا ہے، قبر میں ٹانگیں لٹکی ہوں گی لیکن جان نہیں چھوڑے ہوں گے. ہر کسی کی کوشش ہے کہ اگر کوئی مدت مل گئی ہے نا تو بس وہ تا حیات ہی مل جائے، چاہے وہ کوئی بھی عہدہ ہو پاکستان کا اہم. ہر کسی کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بس میں اب آ کے بیٹھ گیا ہوں تو مجھے بس یہاں سے ہلنا نہ پڑے، وہ بس اللہ کی طرف سے ہی کوئی خلاصی ہو جائے تو ہو جائے. تو یہ جو ایک چیز ہے ہمارے ملک کو یہ اس طرح سے دیمک کی طرح چاٹ دی. آپ کے نوجوان نسل اتنی انرجیٹک ہے، اتنی ٹیلنٹڈ ہے، آپ ہر جگہ اس کا راستہ روک رہے ہیں، ہر جگہ اس کو آپ پیچھے کر رہے ہیں اور اس کو آگے نہیں آنے دے رہے. اور جب تک آپ اپنی یوتھ پہ انحصار نہیں کریں گے یہ نازک موڑ آپ کا ختم ہوگا بھی نہیں. سید محمد علی صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ پالیسی میکرز کی جو غلطیاں ہیں وہ ہمیں دیکھنا پڑ رہی ہیں؟ کیونکہ اتنے سال بعد بھی اگر ہماری پالیسی سیم ہے، یہ تو اب اسمبلیوں میں اٹھ کے کہا جاتا ہے کہ آپ کی پالیسی میں کنسسٹنسی نہیں ہے. آپ کی پالیسی بنتی ہے 3-4 سال کے لیے، اسٹیبلشمنٹ چینج ہوتی ہے، نئی پالیسی کے ساتھ آ جاتی ہے، آپ پھر وہیں اسی موڑ پہ کھڑے ہوتے ہیں. کوئی گڈ طالبان کی بات کرتا ہے، کوئی بیڈ طالبان کی بات کرتا ہے، کوئی اسٹریٹ اوے آپریشن کہتا ہے، کوئی کہتا ہے مذاکرات ہونے چاہیے. تو جب تک پالیسی میں کنسسٹنسی نہیں آئے گی کس طرح سے مسائل کا حل نکلے گا؟ بہت شکریہ. دیکھیں، آپ نے ایک پیچیدہ سوال کیا ہے. آج 23 مارچ ہے، میں سمجھتا ہوں بہت اہم تاریخی دن ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ قوموں کی تاریخ میں بہت سے مسائل بھی آتے ہیں، چیلنجز بھی آتے ہیں، اور یقینی طور پہ جو قومیں ہیں وہ اپنی بردباری سے، دانشمندی سے، صبر سے اور استقامت کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ ان چیلنجز کو ڈیل کرتی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات میں ٹھیک ہے کہ ہمارے یہاں پالیسیز کی کنسسٹنسی کا ایشو ہے، لیکن اگر اس وقت بحث اس پہ ہو رہی ہے کہ پالیسی کنسسٹنسی کیوں نہیں ہے، تو دیکھیں یہ تو ایک پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کی حیثیت سے دنیا کے ہر جمہوری معاشرے کا یہ چیلنج ہے. کیونکہ جس طرح بھی بات کی گئی صدر بائیڈن کی یا ابھی ٹرمپ صاحب کی، تو ٹرمپ صاحب تو آپ دیکھیں ان سارے اداروں کو ہی بند کر رہے ہیں جو کہ امریکہ نے بنائے تھے دنیا میں جمہوریت اور تعلیم اور انسانی حقوق کو کا پرچار کرنے کے لیے، چاہے وہ
वॉइस ऑफ अमेरिका हो, अभी परसों उन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन को ही खत्म कर दिया है। ठीक है, तो बात ये है कि जमहूरियत में एक पहलू ये तो मुस्बत होता है कि लोगों को इजहार राय की आजादी होती है, अपने नुमाइंदे चुनने की आजादी है, उनको तब्दील करने की आजादी होती है। लेकिन अगर मेरी पीएचडी में मैं आपको बताऊं अमेरिका की न्यूक्लियर स्ट्रेटजी पे मेरा काम है, तो हर हुकूमत ने उनकी एटमी जंग की हिकमत अमली तक तब्दीली की है, उनके चार तक तब्दीली की है। तो ये तो एक जमहूरियत की एफिलिएट है। लेकिन अगर आप चाइना की तरह का सियासी निजाम चाहते हैं तो फिर आप जमहूरियत की बात ना करें कि वहां आपको 50 साल 60 साल कंसिस्टेंसी मिलेगी। वहां पे फिर वो उनके सदर ये कहते हैं कि जनाब हमने 21वीं सदी की तरक्की का जो है मंसूबा बना लिया है, अब मैं अपने स्कॉलर से चाहता हूं कि हमें बताएं कि 22वीं सदी में हमने क्या करना है। तो आप फिर ये फैसला कर लें कि आपको कंसिस्टेंसी चाहिए या इंडिपेंडेंस और अकाउंटेबिलिटी चाहिए। ये दूसरे आपको बताया सर हमें तरक्की चाहिए, अगर हमें तरक्की, देखिए मोहम्मद अली साहब हमें तरक्की चाहिए, चाहे वो मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि बरतानिया दुनिया का एक मॉडल वेलफेयर रियासत समझी जाती है। मैं वहां बहुत साल काम करता हूं, तालीम भी हासिल की है, लेकिन आप देखें कि अभी उन्होंने नेशनल हेल्थ सर्विस कर दी है, उन्होंने अपनी हेल्थ केयर को खत्म कर दिया है। तो अभी पूरी दुनिया में तुम है, मसाइल हैं, लेकिन यकीनी तौर पे सिर्फ किसी को ब्लेम करना उसका हल नहीं होता। तो उसके जिम्मेदार डेफिनेटली हैं, उसका तयन करना चाहिए। लेकिन कौमें जो हैं उन गलतियों से सीख के अपने मसाइल को मिलकर एक दानिशमंदी से हल करने की जो कोशिशें करती हैं वही आगे सर उठा के जीती हैं। तो वो कोशिशें भी नहीं हो रही। बहरहाल हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक, आप कहीं मत जाइएगा।